बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के हवाले से क़िस्त नंबर 11 पेश खिदमत है। आज की वीडियो इस एतबार से बहुत अहमियत की हामिल है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के दादा का इंतकाल हुआ तो किसने आपकी परवरिश की और कम उम्री में आपने एक जंग में भी हिस्सा लिया। वो जंग कौन सी थी? इसके अलावा अपने चचा हज़रत अबू तालिब के साथ शाम के सफ़र पर रवाना हुए तो ईसाई राहिब बहीरा ने आपके अंदर नबूवत के आसार देखे तो आपके चचा से क्या कहा। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप मुकम्मल सुनेंगे और सदका जारिया के तौर पर अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करेंगे। आइए फिर अपनी वीडियो शुरू करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हज़रत बीबी आमिना की वफ़ात के बाद परवरिश की सारी जिम्मेदारी आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने ले ली। इंतकाल से पहले अब्दुल मुत्तलिब बिस्तर मर्ग पर अबू तालिब को बुलाते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ उनके हाथ में देकर कहते हैं कि इसका ख्याल अब तुम रखोगे। इसकी दो वजूहात थी। एक ये कि अबू तालिब और अब्दुल्ला एक ही माँ से थे, दूसरी अबू तालिब और आपके दरमियान बहुत अच्छी दोस्ती थी। चनाचे अबू तालिब के पास रहने लगे। अबू तालिब के और भी बच्चे थे, लेकिन वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने बच्चों से भी ज़्यादा प्यार करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अबू तालिब अपने बच्चों से पहले मुझे खिलाते थे, क्योंकि उस ज़माने में खाना इतना ज़्यादा नहीं होता था, इसलिए उनकी कोशिश होती थी कि पहले आपको दें, इसके बाद अपने बच्चों को। हज़रत अबू तालिब ने आखिरी वक्त तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नहीं छोड़ा और एक आहनी दीवार की तरह आपके दुश्मनों के सामने खड़े रहे। आपकी आदत इतनी अच्छी थी कि खुद ब खुद प्यार आता था। अबू तालिब देखते थे कि अगर कुछ खाने के लिए आता तो अबू तालिब के बच्चे एक दूसरे से छीना झपटी शुरू कर देते, जो कि बच्चों की आदत होती है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे बैठ जाते और अपने हिस्से के लिए इंतज़ार फरमाते और हिस्सा लेकर अलग हो जाते, बिल्कुल एक बड़े और समझदार आदमी की तरह। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरह की बुराई से बचा के रखा। हत्ता कि बचपन में भी कोई ऐसा वाक़या नहीं जिस पर कोई उंगली उठा सके। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 साल के हुए तो उस वक्त अबू तालिब कारोबार सिलसिले में शाम जाने की तैयारी कर रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जाने की इजाज़त मांगी, लेकिन अबू तालिब ने इजाज़त नहीं दी। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। अबू तालिब ये ना देख सके और आपको अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो गए। और जब ये तिजारती काफ़िला शाम के शहर बसरा पहुंचा तो वहाँ एक छोटा सा पानी का ज़ख़ीरा था, जिसे लोग बहीरा कहते थे। वहाँ पर एक राहिब रहता था जो कि कभी भी अपनी इबादत की जगह से बाहर नहीं आया था। इसने क्या देखा कि एक बादल का टुकड़ा काफ़िले के साथ साथ चल रहा है। अगर काफ़िला दाएं जानिब जाता तो बादल भी दाएं जानिब हो जाता, अगर बाएं जाता तो बादल भी उस तरफ झुक जाता। अब उस वक्त ईसाई भी नबी के आने का इंतज़ार कर रहे थे। उसने निशानियों पर गौर करना शुरू कर दिया। अब वो क्या देखता है कि काफ़िले के लोगों ने वहीं बहीरा यानी पानी के पास ही अपने खेमे गाड़ दी और वहीं दरख्त के नीचे बैठ गए। उन्होंने देखा दरख्त ने अपनी टहनियाँ नीचे को झुका दी। अब इस राहिब को अंदाज़ा हुआ कि इनमें से कोई ऐसा शख्स है जो रूहानी अहमियत का हामिल है। बस इसने काफ़िले के लोगों को खाने पर मदऊ किया और ख़ास तौर पर कहा कि सब लोग आएँ, चाहे छोटा हो या बड़ा, ग़ुलाम हो या आज़ाद। इस दावत में बहीरा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नबूवत के आसार देख लिए और हज़रत अबू तालिब से कहा कि इस बच्चे में नबूवत की निशानियाँ नज़र आती हैं जो मैंने अपनी मसीह किताब में पढ़ी हैं। ये वो अहम पेशंगोई थी जो आपको ईसाई राहिब की तरफ से मिली। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज़ीद थोड़े बड़े हुए, तकरीबन 20 साल, तब मक्का में एक बहुत ही अहम वाक़या हुआ जिसे तारीख़ में हर्बुल फजार के नाम से जाना जाता है। फजार अरबी का लफ्ज़ फजूर से निकला है और उसका मतलब कुछ गलत करना या बुरा काम करना है। ये जंग दो कबीलों के दरमियान हुई। एक कबीला कुरैश का, दूसरा कबीला हवाज़िन था जो मक्का से बाहर था। इसको हर्बुल फजार इसलिए कहा गया क्योंकि ये हुर्मत के महीनों में हुई और इस्लाम में 4 महीनों को हुर्मत वाले महीने कहा गया है, जो कि रजब, ज़िलक़द, ज़िलहज और मुहर्रम है। हुर्मत के महीनों में जंगो जदल करना हराम है, लेकिन अगर कोई हमला कर दे तो फिर अपने बचाव के लिए लड़ना हलाल है। अब हवाज़िन को इस बात का अंदाज़ा था कि कुरैश इन महीनों में लड़ाई नहीं करते, इसलिए उन्होंने कुरैश पर हमला कर दिया और ये हमला मुहर्रम के महीने में हुआ, इसलिए इसे हर्बुल फजार का नाम दिया गया। इस तरह का वाक़या अरबों की तारीख़ में 5 मरतबा हुआ और एक वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 20 साल के थे तब हुआ।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جنگ میں شرکت کی اور میدان جنگ سے تیر اٹھا اٹھا کر اپنے چچاؤں کو پکڑاتے تھے۔ اس جنگ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک فائٹر کی حیثیت سے شرکت نہیں کی تھی، لیکن تیر پکڑانے میں مدد کر رہے تھے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں جو کچھ بھی ہو رہا تھا وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کی وجہ سے تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یتیم تھے تاکہ آپ یتیموں کے دکھ کو محسوس کر سکیں۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں غربت تھی تاکہ آپ کسی غریب کی غربت کو سمجھ سکیں۔ اسی طرح جنگ کے امتحان سے بھی گزرے، کیونکہ آپ نے آگے جا کر مسلمانوں کے فوجی دستوں کی قیادت کرنی تھی۔ بس اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس امتحان سے بھی گزارا، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والے وقتوں کے لیے تیار کر رہے تھے، اس لیے جنگ کا تجربہ بھی کروا دیا۔ اس کے بعد ایک اور واقعہ ہوا جس کو حلف الفضول کہا جاتا ہے۔ یہ ایک معاہدہ تھا قریش کے لوگوں کے درمیان، جس کا مقصد مظلوموں کی مدد کرنا تھا جن کے حقوق طاقتور غصب کر لیتے تھے۔ واقعی کچھ یوں ہے کہ ایک شخص جو کہ زبید، جو کہ یمن کا شہر تھا، وہاں سے مکہ تجارت کے غرض سے آیا اور اس نے اپنا مال ایک قریشی جس کا نام العاص ابن الوائل تھا اس کو بیچا۔ اس شخص نے وعدہ کیا وہ اس کی رقم بعد میں ادا کر دے گا۔ اب جب یمنی شخص نے اپنی رقم کا مطالبہ کیا تو قریشی مکر گیا۔ اس کو اس بات کا گھمنڈ تھا کہ یہ بندہ اجمی ہے اور میں یہاں کہیں رہنے والا ہوں، اگر میں اس کی رقم ادا نہیں بھی کرتا تو یہ کیا بگاڑ لے گا۔ بس اس نے رقم ادا کرنے سے انکار کر دیا۔ اب یمنی نے کیا کیا کہ بازار میں جا کے کھڑا ہو گیا اور اپنے ساتھ ہونے والے ظلم کے بارے میں اشعار کہنے لگا۔ عرب جو کہ الفاظ کی جادو اور شاعری کے دیوانے تھے، ان پر اشعار کے الفاظ بہت زیادہ اثر کرتے تھے، حتیٰ کہ اچھے بولنے والوں کو وہ اپنے پاس مرتبہ بھی دے دیتے تھے۔ اب وہ شخص قریش کے لوگوں کو بلا رہا تھا اور کہہ رہا ہے، کون مجھ پر ہونے والے ظلم کی داد رسی کرے گا؟ اور قریش کے لوگوں نے پوچھنا شروع کر دیا کہ کیا ہوا؟ جب انہیں ساری بات کا پتہ لگا تو کچھ قبیلوں کے بڑوں نے آپس میں ایک اجلاس بلایا، جس میں بنو زہرہ، بنو ہاشم اور بنی تیم کے بزرگ شامل تھے۔ اس اجلاس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ایک ممبر کی حیثیت سے بلایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس معاہدہ پر گواہ بنے جو کہ انسانی حقوق پر مبنی تھا۔ اس کو حلف الفضول کا نام دیا گیا، جس کا مطلب تھا اچھائی کا عہد۔ اس معاہدے کی روح سے تمام قریش مظلوم کے لیے ظالم کے خلاف اکٹھے ہو جائیں گے اور ظالم سے مظلوم کو حق دلوائیں گے۔ اس بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کے بعد فرمایا کہ میں نے نبوت سے پہلے ایک معاہدے پر عبداللہ ابن جدعان کے گھر گواہی دی تھی، اور اگر مجھے دوبارہ بھی اس طرح کا کوئی معاہدے پر گواہ کیا جائے تو میں گواہی دوں گا۔ معاہدہ ہو جانے کے بعد سب لوگ العاص ابن الوائل کے گھر گئے اور زور زور سے اس کا دروازہ بجایا، اور جب اس نے دروازہ کھولا اور سامنے قریش کے معزز لوگوں کو پایا جنہوں نے آتے ہی ساتھ ہی پوچھا کہ اس مظلوم کی رقم کہاں ہے جو تم نے ادا کرنی تھی۔ اب اس کے پاس کوئی بہانہ نہ تھا، سو اس نے رقم ادا کر دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کم عمری میں ہی اہم معاملات میں فیصلہ کرنے کے لیے شامل کیا جاتا تھا اور آپ کی رائے کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی تھی۔ اس کے بعد کے مزید واقعات اگلی قسط میں پیش کروں گی انشاءاللہ تعالی۔ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ ایک بار درود ابراہیمی ضرور پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔